मोहतरम ख़वातीन व हज़रात और मेरे प्यारे बच्चों, मेरे स्पेशल हीरोज़, अस्सलाम अलैकुम। हम सबको ये पता था कि जो स्पेशल अफराद होते हैं, स्पेशल बच्चे होते हैं, उनको स्पेशल किसी वजह से कहा जाता है। उनको स्पेशल इस वजह से कहा जाता है कि अगर कुदरत की तरफ से, अल्लाह ताला की तरफ से उनके अंदर कोई कमी रह जाती है, कोई ऐसी चीज़ होती है जो किसी से वो लैक करते हैं, तो उसकी कॉम्पनसेशन में अल्लाह ताला ने उनको वो एबिलिटीज़ दी होती हैं, उनको वो क्वालिटीज़ दी होती हैं जो शायद हम जैसे आम इंसानों में नहीं होती। और उसका जब मैंने आज यहाँ पर सेंटर ऑफ एक्सीलेंस फॉर स्पेशल चिल्ड्रन, मैंने आज जब वो पूरा स्कूल जो अब रेनोवेट हुआ है माशाल्लाह, जब मैंने वो देखा, मैं बच्चों से मिली, वो बच्चे जो देख नहीं सकते, बसारत से महरूम हैं, जितनी दूर वो बच्चे देखते हैं शायद बीनाई रखने वाले, आंखें रखने वाले इंसान उतनी दूर नहीं देख सकते। और जो समाज से महरूम हैं बच्चे, जिस तरह वो जो चीज़ें सुन सकते हैं, समाज की ब्लेसिंग रखने वाले शायद वो चीज़ें नहीं सुन सकते जो वो बच्चे सुनते हैं, रजिस्टर करते हैं और रिस्पॉन्ड करते हैं। तो मैं सानिया आशिक, जो SACM हैं स्पेशल एजुकेशन की, मैं उनको और उनकी पूरी टीम को, स्पेशल एजुकेशन डिपार्टमेंट को मैं दिल की गहराई से ना सिर्फ अप्रिशिएट करना चाहती हूँ बल्कि शाबाश देना चाहती हूँ। अभी आपने मेरी पहली स्पीच जो मैंने चीफ मिनिस्टर का ओथ उठाते मैंने जो स्पीच की थी पंजाब असेंबली में, मुझे वो वादा जो मैंने किया था कि कम से कम हर डिस्ट्रिक्ट के अंदर हम एक सेंटर ऑफ एक्सीलेंस बनाएंगे स्पेशल चिल्ड्रन के लिए, स्पेशल एजुकेशन के लिए। तो सानिया, मैं आपका और आपके डिपार्टमेंट का शुक्रिया अदा करती हूँ कि आपने 1-1.5 साल की कलील मुद्दत में आपने उस अल्लाह ताला के फजल से उस मेरे ख्वाब को आपने सच कर दिखाया। आपने मेरे उस ख्वाब को जो मेरे दिल के बहुत बहुत करीब था, आपने उस ख्वाब को पूरा किया। और यकीन करो, मैं जितना भी शुक्रिया अदा कर लूँ आपका, सही मायनों में इसकी जो जज़ा है वो अल्लाह ताला के पास है। आपका खुद भी एक बेटा है माशाल्लाह, अल्लाह ताला उसको भी इस खिदमत के बदले कितना नवाजेगा, आपकी सोच है और पूरा डिपार्टमेंट। तो आपको सबको मैं शाबाश देना चाहती हूँ, वेरी वेल डन, शाबाश। और अभी 28 डिस्ट्रिक्ट्स में ये सेंटर्स ऑफ एक्सीलेंस बन गए हैं, बाकी जो रह गए हैं वो भी हम तेज़ी से बना रहे हैं। और सानिया, जल्दी जल्दी उनको ख़त्म कराओ। हमारे पास तकरीबन 303 पूरे पंजाब के अंदर 303 इंस्टीट्यूशंस हैं हमारे पास 303 इदारे हैं गवर्नमेंट पंजाब के स्पेशल बच्चों के लिए। और हम पूरे 303 उन इदारों को, उन स्कूल्स को हम पूरा रिफॉर्म करने जा रहे हैं, हम पूरा ट्रांसफॉर्म करने जा रहे हैं, जिसमें हम बहुत सारे कर चुके हैं और बाकियों की जो तकमील है वो भी हम करेंगे इंशाअल्लाह ताला। अभी जो 2 माएँ जिन्होंने बात की, मैंने अपनी इमोशंस को, अपने जज्बात को बहुत मुश्किल से कंट्रोल किया। जिसके घर में कोई स्पेशल फ़र्द होता है या स्पेशल बच्चा होता है, उनको पता है कि उसे एक बच्चे की वजह से या उसे एक फ़र्द की वजह से पूरे घर का माहौल बदल जाता है। और जहाँ हम उन स्पेशल हीरोज़ को सलाम करते हैं,
ان کو ایجوکیٹ کرنے والوں کو سلام کرتے ہیں. میں سمجھتی ہوں کہ سب سے زیادہ تعریف کی حقدار ان کی مائیں ہیں, ان کے والدین ہیں, جنہوں نے سپر ہیومن ایفرٹ کی اور گیو اپ نہیں کیا اور رو دھو کے زندگی نہیں گزاری, بلکہ اپنے بچوں کی زندگی بہتر بنانے کے لیے. یہ سب مائیں, یہ جو میری ہیروز ہیں, یہ میرے سامنے کھڑی ہیں. میں آپ کو دل کی گہرائی سے سلوٹ کرنا چاہتی ہوں, خراج تحسین پیش کرنا چاہتی ہوں. اور میری بہنوں, میں آپ کو یہ بھی ایک بات بتانا چاہتی ہوں. آپ نے میرا شکریہ بولا, آپ مجھے میرا شکریہ نہ بولیں, یہ میرا فرض ہے. یہ بطور وزیر اعلیٰ میرا فرض ہے, اور وہ وزیر اعلیٰ جو 3 بچوں کی ماں ہے. اور میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں کہ نہ صرف یہ کہ میں 3 بچوں کی ماں ہوں, مجھے احساس ہے, میری ایک ہی بہن ہے اسما, وہ مجھ سے 8 سال چھوٹی ہے. اس کے 3 بچے ہیں ماشاءاللہ, 2 بیٹے ہیں 1 بیٹی ہے. اس کا سب سے بڑا بیٹا ابراہیم جو اب 18 سال کا ہے, وہ اسپیشل چائلڈ ہے, اور وہ ہمارے گھر میں ہوتا ہے. تو میں اس کو بہت غور سے آبزرو کرتی ہوں. میں دیکھتی ہوں کہ اس ایک بچے کی وجہ سے گھر کے اندر کتنی رونق ہے, کتنی برکت ہے, کتنی رحمت ہے. تو وہ بچوں میں جہاں کوئی کمی ہوتی ہے تو جتنا غور سے چیزوں کو وہ دیکھتا ہے, سنتا ہے, سمجھتا ہے, ایسے وہ بیٹھا ہوتا ہے تو لگتا نہیں ہے کہ اس کو سب سمجھ آ رہا ہے. وہ بہت دور کی آواز بھی سن لیتا ہے, بہت دور سے بھی کوئی گزرے تو وہ دیکھ لیتا ہے. اس کو پتا ہے کہ اس کو کیا پسند ہے, کیا ناپسند ہے. اور کچھ اس کے بھی مشکل مومنٹس ہوتے ہیں جب وہ تکلیف میں ہوتا ہے, تو اس وقت ماں باپ کو سمجھ نہیں آتی, گھر والوں کو سمجھ نہیں آتی کہ وہ کیا کریں. میں اسما نواز شریف کو, آپ کو, اور ان تمام والدین کو جن کے گھر میں اسپیشل بچے ہیں, میں آپ سب کی ہمت کو داد دینا چاہتی ہوں, اور میں آپ کو سلوٹ کرنا چاہتی ہوں. آپ پلیز تشریف رکھیں. میں ایک اور نام نہیں لے سکتی, اجازت نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے, میں ایک ایسے اپنے بھائی کو اور اپنی بہن کو جانتی ہوں جو اللہ تعالیٰ نے اقتدار کی اعلیٰ ترین مسند تک ان کو پہنچایا. ان کی جو سب سے بڑی اولاد ہے وہ اسپیشل چائلڈ ہے. ان کی والدہ نے مجھے خود بتایا کہ ہمارے گھر میں جو بھی, مجھے لگتا ہے کہ ہمارے گھر میں جو بھی رحمت آتی ہے, ہمارے گھر کی جو بلائیں بھی ٹلتی ہیں, وہ اس میری اسپیشل اولاد کی وجہ سے. تو میں بہت خوش ہوں آج کہ اللہ تعالیٰ نے میرا کیا ہوا ایک وعدہ بہت قلیل عرصے میں پورا کیا. اور ایک ماں کے طور پہ بھی میں آج بہت خوش ہوں جب میں دیکھتی ہوں کہ وہ بچے جو اسپیشل ہیں, وہ بچے جو ڈفرینٹلی ایبلڈ ہیں, وہ بچے جو عام نہیں ہیں, ان کے لیے ابھی میں اس اسکول میں جس کا میں افتتاح کر کے آئی ہوں, اس میں آنیسٹلی جب میں نے, ظاہر ہے میں تصاویر دیکھتی ہوں, ویڈیوز دیکھتی ہوں, اور میں ورچوئل ٹورز کرتی ہوں تمام اپنے پروجیکٹس کے, تو جب میں یہ دیکھتی تھی تو میں خوش ہوتی تھی. لیکن